औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हारून रशीद का एक बेटा था जिसकी उम्र तकरीबन 16 बरस की थी। वो बहुत कसरत से जाहिदों और बुजुर्गों की मजलिस में रहा करता था। अक्सर कब्रिस्तान चला जाता, वहाँ जाकर कहता कि तुम लोग हमसे पहले दुनिया में मौजूद थे, दुनिया के तुम लोग मालिक थे, लेकिन इस दुनिया ने तुम्हें इजाजत न दी, हत्ता के तुम कब्रों में पहुँच गए। काश मुझे किसी तरह खबर होती कि कब्र वालों पर क्या गुजर रही है और तुमसे क्या क्या सवालात अल्लाह ने अपने फरिश्तों के जरिए किए हैं। और अक्सर ये शेर पढ़ा करता था, मुझे जनाजे हर दिन डराते हैं और मरने वालों पर रोने वालियों की आवाजें मुझे गमगीन रख देती हैं। एक दिन वो बादशाह का बेटा बादशाह की मजलिस में आया। उसके पास वुज़रा और उमरा सब जमा थे। हारून रशीद के बेटे के बदन पर एक मामूली सा कपड़ा था। अराकीने सल्तनत आपस में बातें करने लगी कि बादशाह का बेटा तो पागल है, अपनी हरकतों से अमीरुल मोमिनीन हारून रशीद को दूसरों की निगाहों में जलील कर दिया है। अगर अमीरुल मोमिनीन अपने बेटे को तंबीह कर देते तो शायद आज इस हालत से बाज आता। अमीरुल मोमिनीन ने यह बात सुनकर अपने बेटे से कहा, ए बेटा, तूने मुझे लोगों की नजरों में जलील कर रखा है। ये सुनकर हारून रशीद का बेटा अपने बाप को जवाब तो कोई न दे पाया, लेकिन एक परिंदा वहाँ आकर बैठा हुआ था। हारून रशीद के बेटे ने उस परिंदे को कहा कि पाक जात का वास्ता, तू मेरे हाथ पर बैठ जा। परिंदा अपनी जगह से उठा और उस लड़के के हाथ पर जा बैठा और फिर उस लड़के यानी हारून रशीद के बेटे ने परिंदे को कहा, जाओ अपनी वापस जगह पर चले जाओ। वो हाथ पर से उड़ा और अपनी वापस जगह पर परिंदा चला गया। उसके बाद उस लड़के ने अपने बाप से अर्ज की कि बाजान, असल में आप दुनिया से बहुत मोहब्बत कर रहे हैं, इसने मुझे दुनिया के सामने रुस्वा कर रखा है। अब मैंने ये इरादा कर लिया है कि अब आपसे जुदाई इख्तियार कर लूं। ये कहकर हारून रशीद का बेटा महफिल से चल दिया और एक कुरान शरीफ सिर्फ अपने साथ ले लिया। चलते हुए हारून रशीद के बेटे ने अपनी माँ की एक कीमती अंगूठी भी अपने साथ ली। वो यहाँ से चलकर बसरा पहुँच गया। मजदूरी में काम करने लगा। हफ्ते में सिर्फ एक दिन हफ्ते को मजदूरी करता और 8 दिन तक उस मजदूरी के पैसे खर्च करता। 8वें दिन फिर हफ्ते को मजदूरी कर लेता और 1 दिरहम और 1 दानक यानी दिरहम का छठा हिस्सा मजदूरी लेता। इससे कम या ज्यादा न लेता। 1 दानक रोजाना खर्च करता। अबू आमर बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरी एक दीवार गिर गई। उसको बनवाने के लिए मुझे किसी मामार की तलाश थी। लोगों ने मुझे बताया कि फलां जगह एक शख्स बैठा हुआ है, वो मजदूरी बहुत अच्छा करता है। अबू आमर फरमाते हैं कि मैं उस लड़के के पास गया और पूछा कि तू मजदूरी करेगा? लड़का कहने लगा, क्यों नहीं, मैं मजदूरी के लिए ही तो पैदा हुआ हूँ। हारून रशीद के बेटे ने अबू आमर बसरी से मजदूरी करने से पहले 2 शर्तें रखी। पहली शर्त ये कि जब नमाज का वक्त हो जाए तो वो नमाज ही पढ़ेगा, नमाज के वक्त मजदूरी नहीं करेगा। दूसरी शर्त ये कि उसकी मजदूरी की उजरत 1 दरम और 1 दानक होगी। दोनों ही शर्तें अबू आमर बसरी को मंजूर हो गई। चनाचा वो खूबसूरत लड़का जो कि हारून रशीद का बेटा था, गारे की मजदूरी करने लगा। अबू आमर बसरी की टूटी हुई दीवार को बनाने लगा। जब शाम हो गई तो अबू आमर बसरी देखते हैं कि उस नौजवान लड़के ने अकेले ही 10 मजदूरों जितना काम कर लिया है। चनाचा अबू आमर उसकी मजदूरी और मेहनत से मुतासर होकर उस लड़के को 2 दिरहम पेश कर दिए, लेकिन लड़के ने यह कहा कि मैंने शर्त रखी थी कि 1 दिरहम और 1 दानक ही मजदूरी के तौर पर लूंगा। चनाचा 1 दिरहम और 1 दानक लेकर वो लड़का चला गया। दूसरे दिन दोबारा मजदूरी के लिए अबू आमर को एक मामार की तलाश करना पड़ी। चनाचा अबू आमर उसी लड़के की तलाश में निकले, लेकिन लोगों ने अबू आमर बसरी को बताया कि वो खूबसूरत लड़का जो मामारी का काम करता है वो सिर्फ 1 दिन यानी हफ्ते वाले दिन ही मजदूरी करता है, इसके अलावा वो मजदूरी नहीं करता। चनाचा अबू आमर ने हफ्ते भर का इंतजार किया। हफ्ते वाले दिन दोबारा उस लड़के के पास गए और कहा, क्या बेटा तू मेरे साथ मजदूरी करेगा? खूबसूरत लड़का कुरान मजीद पढ़ रहा था। नजरें ऊपर उठाई और कहा, हाँ मैं तेरे साथ मजदूरी करूंगा। मेरी फिर वही 2 शर्तें हैं, नमाज के वक्त नमाज पढ़ूंगा और अपनी उजरत यानी मेरी मजदूरी 1 दिरहम और 6 दानक होगी। चनाचा अबू आमर दोबारा उस लड़के को लेकर काम पर लगा देते हैं। वो लड़का गारे की दीवार बनाता जा रहा था और अबू आमर बसरी उस लड़के को छुप छुप कर मजदूरी करते हुए देख रहे थे। अबू आमर बसरी कहते हैं कि वो लड़का 1 ईंट लगाता, बाकी सारी ईंटें खुद ब खुद गारे के साथ दीवार पर लगना शुरू हो जाती। अबू आमर ने ये तमाम तर कहानी देखकर समझ गया कि ये कोई वली अल्लाह है। अल्लाह की रहमत की वजह से ही इस शख्स को, इस लड़के को मजदूरी में अहम बरकत हासिल हुई है। चनाचा जब काम खत्म हुआ तो उस लड़के ने 10 मजदूरों का काम मुकम्मल कर
لیا تھا۔ ابو عامر بصری 3 درہم لے کر اس لڑکے کے پاس آئے، لیکن لڑکے نے صرف 1 درہم اور 1 دھانک ہی وہاں اجرت کا لیا اور اپنی راہ پکڑی۔ چنانچہ ابو عامر اس لڑکے کی مزدوری سے بہت زیادہ متاثر اور مطمئن تھے۔ 1 ہفتے کا مزید انتظار کیا تاکہ ہفتے والے دن دوبارہ اس لڑکے کو لا کر مزدوری کرواؤں۔ چنانچہ ہفتے والے دن ابو عامر اسی لڑکے کی تلاش میں نکلے، لیکن وہ لڑکا نظر نہ آیا۔ لوگوں نے بتایا کہ وہ لڑکا جنگل کے اندر بیمار پڑا ہوا تھا۔ ابو عامر ایک شخص کو لے کر اس لڑکے کی طرف پہنچے تو وہ لڑکا بے ہوش تھا۔ اینٹ کا سرانہ بنا کر وہ لڑکا لیٹا ہوا تھا۔ ابو عامر نے اس خوبصورت لڑکے کو آواز دی۔ دوسری آواز پر اس لڑکے نے آنکھیں کھولی۔ ابو عامر بصری نے کہا کہ اے نوجوان لڑکے، کیا تو نے مجھ کو پہچانا ہے؟ تو نوجوان لڑکے نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ لڑکا ابو عامر بصری کی طرف متوجہ ہوا اور کہنے لگا، اے میرے مالک، میرے پر آخری وقت آن پہنچا ہے۔ میرے پر ساری کی ساری نعمتیں ختم ہونے والی ہیں۔ میں اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں۔ اے ابو عامر، اے میرے مالک، تو نے میرے کفن دفن کا انتظام بھی کرنا ہے، اور میرے پاس ایک قرآن مجید اور انگوٹھی ہے، وہ میرے باپ کو یعنی ہارون الرشید کو تو نے دینی ہے، اور یہ میری تجھے وصیت ہے۔ چنانچہ یہ کہنا تھا کہ اس خوبصورت لڑکے کی روح پرواز کر جاتی ہے۔ ابو عامر لڑکے کی وصیت کے مطابق اس لڑکے کو دفن کرتے ہیں، پھر انگوٹھی اور قرآن مجید لے کر ہارون الرشید کی طرف چل دیتے ہیں۔ ہارون الرشید اس وقت اپنے لشکر کے ساتھ محل سے باہر نکل رہا تھا۔ ابو عامر بصری نے ہارون الرشید کو آواز دی کہ یہ تیرے پاس کسی پردیسی لڑکے کی امانت آئی ہے۔ ہارون الرشید سمجھ گیا کہ یہ میرے بیٹے کی ہی امانت ہے۔ چنانچہ ہارون الرشید نے اپنے گھوڑے سے اتر کر عامر بصری کو تنہا کے اندر لے گیا اور سارا معاملہ پوچھا۔ ہارون الرشید نے ابو عامر بصری سے کہا کہ یہ جس کی امانتیں تو لے کر آیا ہے وہ ایک شہزادہ تھا اور غریبی کی زندگی گزار رہا تھا بصرہ کے اندر، وہ میرا بیٹا تھا، اب وہ کہاں ہے؟ ابو عامر نے کہا وہ تو فوت ہو چکا ہے، میں نے اس کو خود کفن اور دفن کا انتظام کر کے اس کی وصیت کے مطابق دفن کیا ہے، اور اس کی انگوٹھی اور قرآن مجید تیرے پاس لے کر آیا ہوں۔ چنانچہ ہارون الرشید رونے لگا اور کہنے لگا کہ میرا بیٹا جوان سال ہوتے ہوئے موت کا پیالہ پی لیا، میرا بیٹا شہزادہ ہونے کے باوجود غریبی کی زندگی بسر کر کے چلا گیا۔ چنانچہ جناب ابو عامر بصری ہارون الرشید کو اس کی امانتیں دے کر واپس گھر چلے آئے۔ ابو عامر بصری رات کو سو گئے اور خواب میں دیکھا کہ ایک نور جو بہت زیادہ بلند اور اعلیٰ قسم کا تھا، وہاں سے ایک لڑکا نمودار ہوا۔ اس لڑکے نے ابو عامر کی طرف متوجہ ہو کر کہا کہ اے ابو عامر، خدا تجھ پر راضی ہو، خدا تیری مشکلیں آسان کرے، تو نے میرے کفن دفن کا انتظام بھی کیا اور میری امانتیں بھی صحیح سلامت میرے باپ تک پہنچا دی ہیں، خدا تجھ پر رحمت کرے۔ سامعین قدر، یہ تو تھے ہارون الرشید کے بیٹے کی موت کا منظر۔ اللہ پاک ایسی موت ہم سب کو نصیب کرے، آمین یا رب العالمین۔